कश्मीर। आज हम बात करते हैं नीट 2024 की, जो एज पर द रिपोर्ट जो बहुत ही बड़ा स्कैंडल है। इसमें 5 चीजें मैंने पाई जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है समझने के लिए। पहला पॉइंट, जो इसको जो रिजल्ट है उसको 14 जून को आना था, लेकिन ये इलेक्शन के दिन ही आया, 14 दिन पहले ये रिजल्ट आ गया। नंबर 1 जो इसका फॉल्ट है। और नंबर 2, पिछली बार अगर आप देखें 2 लड़कों ने टॉप किया नीट के रिजल्ट में, लेकिन बदकिस्मती से इस साल 67 लड़कों ने टॉप किया, जो मोस्टली कुछ ही कोचिंग सेंटरों से बिलोंग करते हैं। ये दूसरा स्कैंडल है इसका। और तीसरा स्कैंडल जो इसका है, जो सबसे बड़ा, जो 66 और 69 लड़के थे जो बहुत ही आसपास थे, जो पहली बार किसी एंट्रेंस में हुआ है, दैट इज नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल कि 67 और 69 लड़के जो आसपास बैठे थे, जिन लोगों ने टॉप किया है, ये नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल है। और चौथा जो इसका है, जो चौथा इंपॉर्टेंट इसका फैक्टर है जिससे ये बिल्कुल फ्रॉड लगता है, कि पहली बार हिस्ट्री में नीट के एग्जाम में ग्रेस मार्क्स दे दिए गए, क्योंकि ग्रेस मार्क्स में 2018 और 218 और 219 मार्क्स जिन लोगों ने ले लिए, ये ले ही नहीं सकते। इसके जो इसके मैनेजमेंट है, जो नीट का मैनेजमेंट है, जो इसके जो एग्जाम कंडक्ट करते हैं, जो एजेंसी कंडक्ट करती है, कि उनका कहना कि हमने कुछ लड़कों के पहले ही पेपर ले लिए, उनके पास टाइम नहीं आया बराबर लिखने के लिए, हमने उनको ग्रेस मार्क्स ले लिए। दैट इज नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल। हिस्ट्री में कभी ऐसा हुआ ही नहीं है। और 5वां फैक्टर जो मैं आपको बताने वाला हूं, पटना में 18 लोगों को गिरफ्तार किया गया क्योंकि नीट का पेपर लीक हुआ था, लेकिन एजेंसी ने इसके मुतालिक कोई जवाब नहीं दिया। जो 5 स्कैंडल इसमें आए हैं, लेकिन गवर्नमेंट इस पे कभी कोई भी आज तक इतने दिन हो गए रिजल्ट को आने में, लेकिन कोई भी इनिशिएटिव, कोई भी एक्शन, कोई भी स्टर्न एक्शन गवर्नमेंट की तरफ से नहीं आया। ये 5 स्कैंडल है। 14 जून को रिजल्ट आना था, ये इलेक्शन के दिन ही आया। और पिछली बार 2 लड़कों ने टॉप किया था, इस बार 66 और 67 लड़कों ने टॉप किया। दैट इज नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल। और तीसरा जो स्कैंडल है इसमें, 67 to 68 लड़के जो है जिनका रोल नंबर बहुत दूर था, लेकिन उनको पास बिठाया गया। दैट इज नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल। ये भी इंडिकेट करता है दिस इज टोटली अ फ्रॉड। एंड चौथा जो इसका फ्रॉड है, क्योंकि 218 और 219 मार्क्स ले ही नहीं सकता एज पर नेगेटिव मार्किंग, लेकिन जो एजेंसी है जो कंडक्ट करती है एग्जाम, उन लोगों ने कहा कि ये ग्रेस मार्क्स है। आज तक हिस्ट्री में किसी एमबीबीएस बच्चे को ग्रेस मार्क्स नहीं दिए गए, लेकिन उनका जो जवाब है, उन लोगों ने कहा कि उनको पहले से ही हमने पेपर छीन लिया और इसलिए उनके ग्रेस मार्क्स दे दिए गए। ये कहते हैं कि जब इंसान चोरी करता है तो कुछ ना कुछ सबूत वो छोड़ के जाता है। योस अकिदो आख नफरन कोर कत्ल दोमनस ये के मिस लग पता ये कत्ल कोर में ये लग ने कैसे पता, क्योंकि मैं अकेला इसका जो मैंने कत्ल किया, मैं उस टाइम भी अकेला था जब मैंने कत्ल किया। एक दिन वो तम साथ रूद पेवान, बारिश पड़ रही थी। एक दिन अपनी बीवी के पास बैठा था, तो रूद लोगन एवं पन्ने खानदान अमसा रूदस कुन वुचित असन दोमनस चे क्या जाओ रूदस कुन वुचित असन दोमनस ना वन में चे क्या जाओ असन अमिश पन खानदार नतन बिहत दोमनस अदो कोर में अख कत्ल। तम सात में वारियाव हे शहादत दी चे कह चीज, मगर मे दुत वुनिक तान कंसी चीजन शहादत कि मे कोर कत्ल, मगर एवं पन्ने खानदार तम सात रूद पेवान और वन पन्ने जनान पन सारी स्टोरी कैसे मैंने कत्ल किया। एक दो गए इस खानदार से लड़ाई और इसकी बीवी ने पुलिस को डायरेक्ट कांटेक्ट किया कि कत्ल इसने किया। इसीलिए जब इंसान से गलती होती है, कुछ ना कुछ सबूत वो पीछे छोड़ जाता है। लेकिन बदकिस्मती ये है मैं गवर्नमेंट को ये बताना चाहता हूं, कितने लड़कों ने खुदकुशी की, कितने लड़कों ने छत से छलांग नीचे लगाई। क्या ये इनके मन में नहीं है? क्या ये कुर्सियों पे इतने मदहोश हो गए हैं? क्या ये ताकत में इतने मदहोश हो गए हैं कि इमन गरीब सुस लड़की 5 वरियन 10 वरियन एहतिकाब करान, अक्सी जाय बेहवान मेहनत करने खातर, और पेपर लीक करान। और ये
اور ایک بدقسمتی میں آپ کو بتاؤں گا، پچھلے 5 سال سے 41 پیپر جو ڈفرنٹ ایجنسیز کے پیپر تھے، جس کو ہم NTA نیشنل ٹیسٹنگ ایجنسی، جو بالکل کرپٹڈ ہے، جن لوگوں نے 41 پیپر لیک کیے، اور جو ڈفرنٹ کمپٹیٹو ایگزام تھے، چاہے وہ نوکری کے ایگزام تھے، چاہے وہ کسی کالج کے ایڈمیشن تھے، چاہے وہ کسی یونیورسٹی کے ایڈمیشن تھے، چاہے وہ کسی MBBS کے ایڈمیشن تھے، 41 پیپر لیک ہوئے ہیں آج تک۔ اب آپ سوچو ہمارے غریب لڑکے کہاں جائیں گے جب اس طرح سے پیپر لیک ہو جائیں گے۔ میں گورنمنٹ سے یہ ریکویسٹ کرتا ہوں، NTA جو نیشنل ٹیسٹنگ ایجنسی ہے، جو یہ پیپر کنڈکٹ کرتی ہے، جو یہ پیپر فریم کرتی ہے، اس کو ہٹا دیا جائے اور ایک آنےسٹ ایجنسی کو لایا جائے، تاکہ اگر تو سوچو، اگر ایسے ہی ڈاکٹر جو ڈاکٹر ایک اچھا پروفیشن، اگر اللہ تعالیٰ چھ کانس ناراض گژھان، تمس چھ سہ خدا، اللہ تعالیٰ اگر کانس ناراض گژھِ تمس چھ سہ ڈاکٹرس نش سوزان، اگر ایک ڈاکٹر ناراض گژھِ تمس چھ سہ قبرستانس مز سوزان۔ اس لیے ڈاکٹر ایک امپارٹنٹ پروفیشن ہے۔ اگر اس امے ڈاکٹر بنوی یمو زن بالکل سیکوینسس مز روز یکجا، یمو زن پیپر لیک آؤٹ کر پتہ کر MBBS ڈگری، کل ہارٹ کی سرجری ہوگی یہ کڈنی نکالیں گے، کڈنی کی سرجری ہوگی یہ ہارٹ نکالیں گے، لیور کی سرجری ہوگی یہ پینکریاز نکالیں گے، پینکریاز کی سرجری ہوگی یہ گال بلیڈر نکالیں گے۔ ایسے انسانوں یم چیز لیک کر، ایسے انسانوں کو پھانسی دینی چاہیے۔ اور ڈاکٹر ایک خدا کے بعد اگر کسی کی عزت ہے وہ ڈاکٹرز کی ہے، کیونکہ یہ ایک انسان کا علاج کرتا ہے، یہ ایک انسان کی سرجری کرتا ہے۔ اس لیے میں بار بار یہ کہتا ہوں حلیمہ فاؤنڈیشن کی طرف سے، ایسا ہمارے کنٹری میں نہیں ہونا چاہیے۔ ایسے انسانوں کو بیہائنڈ دا بارز، ان کو جیل کے پیچھے بند کرنا چاہیے، تاکہ دوبارہ ایسی غلطی، ایسے سینسٹیو پیپرز جو پرٹیکولرلی MBBS کے پیپر ہے، جو IAS کے پیپر ہے، ایسے پیپر کبھی لیک نہ ہو جائے۔ پچھلی بار میں نے کہا پچھلے 2 سالوں سے 41 پیپر لیک آؤٹ ہوئے ہیں، اور جو ڈیزرو نہیں کرتے تھے ان کی نوکریاں لگی، جو ڈیزرو کرتے تھے ان کی نوکری لگی نہیں، کیونکہ جو محنت کرتا ہے اس کے وہم و گمان میں یہ نہیں ہوتا کہ پیپر لیک بھی ہوتے ہیں، لیکن جو بدماش اور چالو انسان ہوتے ہیں وہ پہلے سے ہی اس چیز کو سٹیپ بائی سٹیپ پتہ کرتے ہیں کہ پیپر کس نے فریم کیا، اور وہی لوگ پیپر کو اپنے پیسے دے کر، کروڑوں میں لاکھوں میں پیسے دے کر پیپر کو آؤٹ کرتے ہیں۔ اور میں التجا کرتا ہوں، ریکویسٹ کرتا ہوں ان لوگوں سے، جو یہ ایجنسیاں ڈکلیئر کرتی ہے، جو یہ ایجنسیاں فریم کرتی ہے، جو یہ ایجنسیوں کو پاور دیتی ہے، ایسی ایجنسیوں سے پاور چھینو، تاکہ دوبارہ ایسی کنٹری میں، دوبارہ ہمارے ملک میں، جو اتنا ڈائیورس ہمارا کنٹری ہے، ہمارا ہندوستان ہے، ایسی چیزیں نہیں ہونی چاہیے، پرٹیکولرلی ایسی پروفیشن کے لیے جو انسان کے ساتھ کھلواڑ کرے۔ میں نے ابھی بھی کہا، اگر ہارٹ کی سرجری ہو وہ کڈنی نکالیں گے، کڈنی کی سرجری ہو وہ لیور نکالیں گے، لیور کی سرجری ہو وہ گال بلیڈر نکالیں گے۔ اگر ایسے ڈاکٹر بنے تو ہمارے ملک کا کیا ہوگا؟ ٹیک کیئر، می ڈاکٹر احمد مشتاق، کریٹر آف حلیمہ فاؤنڈیشن کشمیر۔ مجھے پورا یقین ہے آپ اس ویڈیو کو لائک کرو گے، اور ایز مچ ایز پاسبل اس کو شیئر کیجیے، تاکہ یہ سکینڈل جو ہے ہر کسی کے پاس پہنچے، ہر کوئی اس کو دیکھے کہ ہمارے ایجنسیاں جن کو ہم اتنا پاور دیتے ہیں، جن کے ہاتھوں میں ہم ایسی چیزیں دیتے ہیں، اور وہی ہمارے پہ ایک پیسوں کے لیے کرتے ہیں، یہ لاکھ روپے کے لیے، کروڑ روپیوں کے لیے، لیکن یہ اس کا امپیکٹ نہیں دیکھتے ہیں کہ لانگ ٹرم ہمارے ملک پہ اس پہ کیا امپیکٹ ہوگا۔ اگر ایسے ہی ڈاکٹر بن گئے، ایسے ہی لیڈر بن گئے، ایسے ہی IAS آفیسر بن گئے، تو ہمارے قوم کا کیا ہوگا؟ یہ دن بہ دن زمین کے نیچے جائے گا۔ دنیا، جاپان، اسرائیل، باقی سب کی ٹیکنالوجیز دیکھیے، اگر ہم نے ایسے ہی انسانوں کو اچھے پوسٹوں پہ ایسے ہی پوسٹوں پہ بٹھا دیا تو ہمارے کنٹری کا فیوچر کیا ہوگا؟ ٹیک کیئر، خدا حافظ، می ڈاکٹر احمد مشتاق۔